अस्सलाम वालेकुम। आइए बात करते हैं उस इलाज की जो हमें हर तरीके की मुश्किल और परेशानी से निकाल सकता है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ हमारा रिश्ता हमारे कुरान से। हमारा कुरान हमें इतना इतना कुछ सिखाता है कि आपको हर तरह की बीमारी का इलाज मिलने लगता है। उसमें जिस्मानी बीमारियाँ, ज़हनी बीमारियाँ, रूहानी बीमारियाँ, नफ्सियाती बीमारियाँ और रोज़मर्रा की जो हमारे मसाइल होते हैं अपने रिश्तों से और लोगों से और कुछ भी हो सकता है, उन सब का इलाज उस उस किताब में मौजूद है। मैं आपसे अपना अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ कि जब पहले कुरान पढ़ा करती थी तो तर्जुमे की समझ नहीं थी, तो कुछ पता नहीं था कि इसमें क्या है, इसकी कदर नहीं थी वैसे। मैं ये बात आज इसलिए कर रही हूँ कि आज कोरोना वायरस की वजह से हम सब घर बैठे और ऐसे बहुत से लोग होंगे कि उन्होंने ज़िंदगी के किसी मोड़ पे ज़रूर कहा होगा, अपने आप से एक वादा किया होगा कि मैं इंशाल्लाह कुरान मजीद को तर्जुमे और तफसीर से पढ़ूँगी या पढ़ूँगा, लेकिन वो वक्त नहीं आया आपके पास। इस वक्त को प्लीज़ आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इस वक्त को अगर आपने कभी नहीं खोला कुरान तर्जुमे के साथ पढ़ने के लिए और हमेशा सोचा कि इंशाल्लाह मैं पढ़ूँगी या पढ़ूँगा, आज वो वक्त है मेरी इस वीडियो को देख के अगर आपके दिल में ये ख़्याल आ जाए तो मेरे लिए भी ये वीडियो और आप सबके लिए एक सदका जारिया बन जाएगी कि कुरान को इस नीयत से शुरू कीजिए कि उसमें मेरे रब ने मेरे सारे जवाब दे दिए। और यकीन कीजिए, ज़िंदगी का सबसे बड़ा दुख जिससे आप गुज़रे हैं या अल्लाह ना करे कि वो आपकी ज़िंदगी में आएगा, उन सब का इलाज इस किताब में है। और मुझे ऐसे लगता है कि ये वो डिस्पेंसरी है, ये वो एक दवाखाना है जहाँ किसी भी बीमारी के लिए आपको जाके इलाज के लिए जाना पड़े तो इसका आपको हल मिल जाता है। ये मानी हुई बातें हैं, ये सिर्फ मेरी बात नहीं है, आप किसी से भी पूछ लें। आप ज़िंदगी में किसी भी मकाम पे पहुंच जाएं, आपके दिल में एक बेचैनी रहती है अपने खालिक को जानने की, और उसको जानने के लिए कुरान पाक का मुताला करना, उसको समझना, उस पर अमल करना, इससे बेहतर उसका कोई तारुफ नहीं। कुरान अल्लाह ताला की इतनी खूबसूरत किताब और एक तोहफ़ा है हमारे लिए। एक वक्त था, मुझे याद है कि मैं यही सोचा करती थी कि पढ़ूंगी कभी सीखूंगी, कुछ शौक़ था कहीं दिल में, लेकिन वक्त नहीं निकाला। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह की बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि उसने मुझे मौका दे दिया। सबसे पहले मैं अपने वालिदैन और उसके बाद मैं अपने असातिज़ा सबकी बेहद शुक्रगुज़ार हूँ। और उसके बाद इस दुनिया में जो रिश्ते हमारे इर्द गिर्द होते हैं उन सब की बहुत शुक्रगुज़ार हूँ, जिनकी वजह से सबसे पहले अल्लाह की हिदायत थी और अल्लाह ने तौफ़ीक बख्शी। तो मैं आप सबसे ये कहूँगी कि कुरान से अपने रिश्ते को जोड़िए। इस वक्त मैं जिन लोगों से बात कर रही हूँ उसमें एंग्ज़ाइटी लेवल्स इतने हाई हैं कि सोच के लोग, न्यूज़ सुन के लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं। उनके ब्लड प्रेशर हाई हैं, उनकी हार्ट कंडीशन, उनकी मतलब फ़िज़िकल हालत जो है वो इतनी ख़राब हो रही है, उनकी सेहत ख़राब हो रही है सोच के। अब ज़ाहिर है इस वक्त लोग क्या सोच रहे हैं, इस वक्त लोग मौत का सोच रहे हैं, इस वक्त लोग जो लोग जा रहे हैं मतलब हमारे इर्द गिर्द से लोग जा रहे हैं उनके बारे में भी सोच रहे हैं। लेकिन अगर आप कुरान की तफसीर और तर्जुमे को पढ़ने लग जाएं और आपको अल्लाह ताला के अहकामात समझ आने शुरू हो जाएं, हर चीज़ का एक मकसद और उसके पीछे जो अल्लाह की हिकमत है वो हर चीज़ खुद ब खुद समझ आने लग जाती है और आपके एंग्ज़ाइटी लेवल ऑटोमेटिकली नीचे आ जाते हैं। मैं पर्सनली ये समझती हूँ कि एक मुस्लिम, एक मोमिन जिसका ईमान जो है अल्लाह ताला के साथ अब जब हम जुड़ जाते हैं तो फिर ये एंग्ज़ाइटी लेवल ऑटोमेटिकली नीचे आ जाते हैं, डिप्रेशन आपका नीचे आ जाता है, आपकी बहुत सी जो फिज़िकल हेल्थ कंडीशंस हैं वो ठीक हो जाती हैं।
صرف آپ کا رب سے جڑنے کی وجہ سے، آپ کے قرآن کے تعلق کی وجہ سے میری زندگی کے جو، جنہیں کہتی ہوں میں سانحے، جنہیں میں نے زندگی میں اپس اینڈ ڈاؤنس آئے، سب سے پہلے تو میرے بیٹے کا ہی تھا کہ میں نے اپنے 18 سال کے بیٹے کو کھویا کیا اللہ تعالیٰ کے پاس واپس چلا گیا الحمدللہ۔ اس کے بعد ہم سب کی زندگی میں بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمیں ناگوار گزرتی ہیں، ہمیں اچھی نہیں لگتی ہیں، اور اس وقت جو ہم گزر رہے ہیں، کرونا وائرس کا جو وقت گزر رہا ہے، یہ بھی انہی میں سے ایک ہے۔ کوئی نہیں چاہتا کہ ہم ایسے گھر میں بند جائیں اور ہر چیز رک جائے۔ اس وقت پوری دنیا رک گئی ہے، ساری کی ساری دنیا کا نظام اللہ تعالیٰ نے روک دیا۔ تو قرآن کو جب آپ پڑھنے لگتے ہیں تو اس میں جو آپ کو حل نظر آتے ہیں، جو آپ کو اس میں تدابیر نظر آتی ہیں، جو اس میں آپ کو اللہ کی مصلحت نظر آتی ہے، آپ کے دل کی حالت بدل جاتی ہے، اور وہ آپ کا ایمان آپ کو اتنا مضبوط کر دیتا ہے کہ پھر آپ کو چھوٹی موٹی باتوں سے پریشانی نہیں ہوتی ہے۔ ہر آنے والی وہ چیز جو آپ کی مرضی کے خلاف ہے وہ آپ کو پھر اتنی پریشان نہیں کرتی ہے۔ قرآن آپ کو صبر کرنا سکھا دیتا ہے، قرآن آپ کو معاف کرنا سکھا دیتا ہے۔ عام حالات میں بہت سی ایسی سچویشنز ہوتی ہیں کہ آپ کا نہیں دل چاہتا کسی کو معاف کرنے کا، لیکن قرآن کی تعلیمات آپ کو اجر بتاتی ہیں کہ کتنے فائدے ہیں اگلی زندگی میں، اور دنیا کی زندگی میں آپ اللہ کی رضا کے لیے معاف کرتے ہیں، اپنے ذہن کے سکون کے لیے معاف کرتے ہیں، آپ غیبت چھوڑ دیتے ہیں، آپ بہت سی چیزیں ہیں جو قرآن آپ کو سکھا دیتا ہے۔ آپ کا نظریہ بدلنے لگتا ہے، آپ کو دنیا مختلف نظر آنے لگتی ہے، آپ کے اجر ثواب، آپ کی پریشانیاں ڈیفرنٹ ہو جاتی ہیں، آپ کا غم بدل جاتا ہے۔ اس وقت ہمارا غم کیا ہے؟ کرونا وائرس۔ ہم مر جائیں گے، ہم زندہ رہیں گے، ہم مر گئے تو ہمارے بچوں کا کیا ہوگا؟ ہمارے سارے کے سارے غم اس وقت میجورٹی کے دنیا ہے۔ جب آپ قرآن سے جڑتے ہیں، جب آپ اللہ سے جڑتے ہیں، تو آپ کے غم آخرت کے آنے شروع ہو جاتے ہیں، آپ کی دعائیں چینج ہو جاتی ہیں، آپ کی سوچ کا انداز بدل جاتا ہے، آپ کی پریشانیوں کی نوعیت بدل جاتی ہے۔ مجھے بے حد خوشی ہوگی اگر آپ یہ نیت کر لیں کہ میرا رب مجھے توفیق دے کہ وہ ایک کتاب، صرف ایک کتاب ہے۔ ہم دیکھیں دنیا کی پڑھائی کے لیے، کچھ بننے کے لیے کتنی کتابیں پڑھتے ہیں، تو جا کے ہمیں کچھ حاصل ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تو صرف ایک کتاب بھیجی ہے۔ کیا اللہ تعالیٰ ہم سے پوچھیں گے نہیں کہ تمہیں ہاتھ، پیر، آنکھیں، کان، دل، دماغ، عقل، سب کچھ تو دیا تھا میں نے، سب کچھ پڑھا تم نے دنیا پڑھی، تم نے دنیا جیتی، تم نے دنیا کمائی، تو کیا ایک کتاب کے لیے وقت نہیں تھا تمہارے پاس؟ اللہ تعالیٰ پوچھیں گے۔ آئی ہوپ کہ میری اس ویڈیو کو سن کے آپ لوگ یہ ارادہ ضرور کریں گے۔ آج کل تو اتنی آسانی ہے، آج کل تو گھر بیٹھے ہوئے آپ لوگ آن لائن اتنا کچھ اویلیبل ہے، آپ کو خود سے جانا بھی نہیں پڑتا۔ آپ قرآن کو صحیح سے پڑھیے، تجوید سیکھیے، اس کے لیے بہت سی چیزیں اویلیبل ہیں۔ آج تو سیکھنا بہت آسان ہے۔ آج تو ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ بہت مشکل ہے، میں کیسے جاؤں، میں ڈرائیو نہیں کر سکتی، میں یہ، ہاں لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے سیکھنا ڈیفرنٹ چیز ہے، لیکن اپنی حالات میں، اپنی اوقات میں، اپنی حالات کے اندر رہ کے، اپنی استطاعت کے اندر رہ کے بھی آپ بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو آپ کے ایمان کی حفاظت کے ساتھ، زندگی اور صحت کے ساتھ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے اس مشکل وقت کو آسان بنائے۔ میری طرف سے اللہ حافظ۔